खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में आज एक दफा फिर से मैं आप तमाम प्यारे बहन भाइयों को प्रोग्राम फजल इलाही में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, बहनों, भाइयों, साथियों, बुजुर्गों और बच्चों, मेरा दिल आपके लिए खुदा की शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। आप सारे जब हमें कॉल्स करते हैं, मैसेजेस करते हैं, अपनी वीडियोस हमें भेजते हैं या किसी भी तरह से ग्रेस नेटवर्क टेलीविजन को रीच करते हैं, मैं आपको देखकर, आपकी बातें सुनकर खुदा की तारीफ से भर जाता हूं। खुदा का शुक्र हो कि इस कलील वक्त में वो ग्रेस नेटवर्क टीवी को अपने जलाल के लिए बाकसरत इस्तेमाल कर रहा है। और उसके लिए जैसा मैंने हमेशा कहा कि हमें आपकी दुआओं की जरूरत रहती है। और आज भी हम शुक्रगुजार हैं उन तमाम बहनों और भाइयों के जो बिला नागा अपने घरों में इस खास और अहम खिदमत के लिए दुआ करते रहते हैं। आज के प्रोग्राम के अंदर दो बड़ी अहम बातों के ऊपर हम गौर करने वाले हैं, जो कि हम तमाम की जिंदगियों के लिए मशले राह ठहरेंगी। सिर्फ मशले राह नहीं ठहरेंगी, बल्कि हमें उस मंजिल तक ले जाएंगी जहां पर खुदा चाहता है कि हम पहुंचे, जहां तक खुदा का दिल है कि हम रसाई करें। मैं आपको सच बताऊं, गॉड इज द गॉड ऑफ लव, ब्लेसिंग्स, प्रॉस्पेरिटी। और आज दुनिया जब खुदा को देखती है, वो सिर्फ एक जाविया देखती है। खुदा जला देने वाली आग है, खुदा मार डालने वाला है, खुदा भस्म कर देने वाला। लेकिन मैं आपको सच बताऊं, मसीहों का खुदा मार डालने वाला खुदा नहीं है। ही इज अ गॉड हु लव्स, ही इज अ गॉड हु केयर्स। वो अपने बेटे और बेटियों की फिक्र करता है। सो बात आज करने लगे हम उस खुदा की जो मोहब्बत करता है, उसकी ताबेदारी, द ओबीडियंस ऑफ गॉड, और फिर किस तरह के सफर पर वो खुदा हमें ले जाता है कि हम उस मकाम तक पहुंचे जहां तक वो चाहता है कि हम पहुंचे। और इस प्रोग्राम में इस खुसूसी मौजू पर बात करने के लिए मेरे साथ आज प्रोग्राम के अंदर मेरे बहुत प्यारे दोस्त, खुदावंद के जबरदस्त खादिम और हमारे हम खिदमत साथी हैं। मैं बात कर रहा हूं पास्टर खुरम भट्टी साहब की, जिनका ताल्लुक गॉस्पेल पेंटिकॉस्टल चर्च से है। और आज मेरे लिए ये बड़ी खुशी की बात है कि मेरे भाई मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं और खुदा इन्हें गुज़श्ता 23 सालों से अपने काम के लिए, नाम के लिए कसरत से शहर कराची, मुल्क पाकिस्तान और दुनिया के कई हिस्सों में इस्तेमाल कर चुका है और कर रहा है। पिछले 6 सालों से आप गॉस्पेल पेंटिकॉस्टल चर्च की एक बड़ी इंपॉर्टेंट ब्रांच की सरबराही कर रहे हैं बतौर सीनियर पास्टर, वहां अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। और ये बड़ा मुख्तसर तारुफ है, इनकी शख्सियत बहुत वसी है और ये एक वसी दिल के मालिक भी हैं। और आज हम इनसे बहुत कुछ सीखेंगे, बातें करेंगे इनकी जिंदगी के बारे में भी, और मेरा ये ईमान है कि आप इससे बरकत पाएंगे। सो कहीं पर भी हैं, कुछ भी कर रहे हैं, जरा टेलीविजन की तरफ तवज्जो दें, क्योंकि बातें आपकी बढ़ोतरी की हैं। पर साहब, आई वेलकम यू। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम टुडे। इससे पहले कि हम कोई भी बात करें, आपकी तबीयत कैसी है? आज पहली दफा आप यहाँ पर हैं, हाउ डू यू फील अबाउट इट? आई एम फीलिंग रियली ब्लेस्ड। और सबसे पहले और सबसे बढ़कर मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ भाई, आज के खूबसूरत दिन के लिए, इस अपॉर्चुनिटी के लिए कि हम इस प्रोग्राम को ग्रेस नेटवर्क पर रिकॉर्ड कर रहे हैं, शूट कर रहे हैं। और मेरा दिल नहायत शादमान है खुदावंद के हजूर, उसके फजल के लिए, उसकी नज़र करम के लिए जो आप पर और ग्रेस नेटवर्क पर है। और मेरी दुआ है कि खुदावंद का ये फजल मुसलसल सदा आप पर बना रहे और उसकी अनगिनत और बेशुमार बरकत आपको, ग्रेस नेटवर्क को, आपकी मिनिस्ट्री को मुयसर आती रहें। और मैं दिल से इस बात के लिए खुदा के हजूर दुआ गो हूँ कि खुदावंद का कव्वी हाथ हमेशा आपकी निगहबानी और रहनुमाई करता रहे। आमीन। थैंक यू वेरी मच। बस अब पास्टर खुरम, आप ऑब्वियसली 23 सालों से खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं और हमारे प्रोग्राम का नाम फजल इलाही है। सो बिगिनिंग विद योर लाइफ, हम आपकी ज़िंदगी से शुरू करते हैं। किस तरह से ये खिदमत करने का जज्बा या रूह आपके अंदर आया, एंड हाउ वाज इट? वो क्या एक्सपीरियंस था जिसने आपके दिल को, ज़हन और ज़िंदगी को खुदावंद की खिदमत की तरफ राग़िब किया? थैंक यू वेरी मच ब्रदर। 28 अक्टूबर सन 2000 मैं समझता हूँ कि मेरी ज़िंदगी का एक बहुत खूबसूरत और बाबरकत दिन था, जिस रोज़ मैंने
खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया, और बिलीव कीजिए वो दिन मेरे लिए इस तरह था कि मैं एक खूबसूरत ज़िंदगी में दाखिल हो गया हूँ, और ये खुदा का हकीकी फ़ज़ल था जिसका खुदा ने मुझ पर इजहार किया। और मुझे आज भी वो दिन याद है जब हम लोग संडे सर्विस के बाद जब हम लोग साहिल समंदर पर थे, और वहाँ जब मैंने पानी का बपतिस्मा लिया, तो उस दिन से लेकर आज तक मैं खुदावंद का निहायत शुक्रगुजार हूँ कि उसने कभी भी मुझे तन्हा नहीं छोड़ा। और बिलीव कीजिए इस सारे दौरानिया में लम्हा लम्हा लहजा लहजा खुदा की ख़ास हिमायत, उसकी ख़ास फेवर मुझे मुयस्सर आई है। और मैं ये समझता हूँ कि ना सिर्फ मुझे बल्कि जितने भी उसकी हजूरी में आ जाते हैं, उसका फ़ज़ल, उसकी नज़र करम, उसकी मेहरबानियों के दरिया उनके लिए बहते हैं। मेरी ज़िंदगी का ये एक खूबसूरत सफ़र है जिसमें डेफिनेटली निशेब व फराज भी हैं, अप एंड डाउन्स भी हैं, लेकिन अल्टीमेटली उन तमाम तर उस सारे दौरानिया में ख़ास जो खुदा की नज़र करम है वो खुदा ने मेरे लिए जारी की, और आज तक मैंने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा, चूँकि ये खुदा का मुझ पर खालिस्तन फजल है कि उसने मुझे अपने हजूर साबित कदमी से चलने और खिदमत गुजारी का काम करने की तौफीक बख्शी है। वैसे भी बड़ी खूबसूरत बात है। और लेकिन मैं जब आप ही की खिदमत या किसी भी शख्स को जब खुदावंद आवाज़ देता है, खुदा तो आवाज़ दे देता है, खुदा अपने लिए उसे बुला लेता है, कलाम में लिखा है उसने हमें नाम लेकर बुलाया है। लेकिन अब उसका दूसरा रुख ये भी है कि अब ये आदमी पर है कि वो उसकी आवाज़ पर लबैक कहता है, आमीन कहता है, सुनता है या अनसुना कर देता है। मेरे जहन के अंदर इब्रानियों की किताब 11वें बाब की 8वीं आयत आ रही है जहाँ पर मुकद्दस अब्राहम के बारे में जिक्र मौजूद है। लिखा है, ईमान ही के सबब से अब्राहम जब बुलाया गया तो हुक्म मानकर उस जगह चला गया जिसे मिरास में लेने वाला था, और अगरचे जानता ना था कि मैं कहाँ जाता हूँ तो भी रवाना हो गया। 2000 के अंदर जब खुदा ने आपको बुलाया, 2023 में हम खड़े हुए, 23 साल गुजर चुके हैं। इट्स अ वेरी लॉन्ग टाइम। क्या आपको पता था 22, 23, 24, 20 कितने सालों बाद आप कहाँ पर होंगे और सफर कैसा होगा? क्यों आपने खुदा की बात को मान लिया? सबसे पहली बात जो ये है कि हाँ, उस वक्त मैं किसी डाउट का शिकार होता या किसी इबहाम का शिकार होता कि बुलाने वाला खुदा नहीं बल्कि कोई और शख्सियत होती। तो खुदावंद के हजूर जब मेरे पास एक नक्शा मौजूद था कलाम मुकद्दस की सूरत में, अभी जो आयत आपने यहाँ पर कोड की है इब्राहिम के ताल्लुक से, कि खुदा ने जब इब्राहिम को बुलाया और उससे कहा तो अपने नातेदारों को, अपने बाप के घराना को छोड़ और मेरे पीछे चल, और मैं एक मुल्क जो तुझे दिखाऊंगा तो उसके जानिब गामजन हो। अब यहाँ पर बगैर किसी हीलो हुज्जत के, बगैर किसी आर्ग्यूमेंट के, बगैर किसी बहस व तकरार के, उस अनदेखे शहर का इब्राहिम जो था वो उम्मीदवार ठहरा और उसकी जानिब वो गामजन हुआ। अब मैं थोड़ा सा भाई इसमें इजाफा करूंगा कि लिखा है कि इब्राहिम का जो ईमान था वो उसकी रास्तबाजी गिना गया। अब चूंकि बुलाने वाला खुदा है और जिसे बुलाया जा रहा है वो इब्राहिम है, और बुलाया जब उसे गया है तो इब्राहिम की ताबेदारी और वफादारी का हम यूं अंदाजा लगाएं कि जिस शहर को उसने कभी देखा तक नहीं है, उसका मौसम कैसा है, उसकी आबो हवा कैसी है, उसके दरिया कैसे है, उसके लोग, उसके बाशिंदे कैसे हैं, बट ही न्यू कि जो मुझे बुला रहा है वो कैसा है। और दूसरी बात यह है कि खुदावन के हजूर जब इब्राहिम बुलाया गया तो उसके बुलावे में बराहे रास्त ईमान के साथ साथ इब्राहिम की वफादारी कनेक्टेड थी। अब देखिए, जब खुदा इब्राहिम पर जाहिर होता है तो कहता है कि इब्राहिम, मैं तुझे एक बहुत बड़ी कौम बनाऊंगा, मैं तेरा नाम सरफराज करूंगा, मैं तुझ में से कौमों के जत्थे पैदा करूंगा। गोया एक कंप्लीट पैकेज के साथ खुदा इब्राहिम पर अपना आप जाहिर करता है। बड़ी बात। और उस वक्त में इब्राहिम कहता है कि जिस तरह खुदा फरमाता है, ए खुदा मैं
हाजिर। हूँ। अब 25 साल के बाद खुदा ने जब इब्राहिम को फर्जंदे नरीना बख्शा और उसे कहा कि जो तेरा प्यारा और तेरा इकलौता है उसे तू मेरे लिए कुर्बान कर दे। सही बात है। अब जो उसका प्यारा और इकलौता था, फिर बगैर किसी हीलो हुज्जत के, बगैर किसी तकरार के, बगैर किसी आर्ग्यूमेंट के, लिखा कि इब्राहिम सुबह सवेरे उठा और अपने बेटे को लेकर उस पहाड़ पर पहुंच गया जिसके ताल्लुक से खुदा ने उसे फरमाया था। कहना मैं यहाँ ये चाहता हूं कि हमारी ताबेदारी का ताल्लुक जो है, हमारी वफादारी का ताल्लुक हमारे हालात से नहीं है। हमारी वफादारी का ताल्लुक हमारे पास कुछ है या नहीं इससे नहीं है। देखिए, जब पूरा कंप्लीट पैकेज खुदा इब्राहिम को दे रहा था, एक आम इंसान की हैसियत से हम ये सोच सकते हैं अब भी इब्राहिम अगर ताबेदार नहीं होता तो फिर किस वक्त में वो हो सकता है, क्योंकि खुदा तो सब कुछ उसे दे रहा है, तो इब्राहिम का वफादार होना तो बनता ही बनता है। लेकिन अगली बात यह है कि जब खुदा ने जो उसे दिया था, अब खुदा उसे मांग रहा है और उस वक्त में भी कहता है कि खुदा मैं हाजिर हूं। तो कहना मैं ये चाहता हूं कि वफादारी का ताल्लुक हमारे हालात से नहीं है, वफादारी का ताल्लुक हमारे रवैयों से है। वफादारी का ताल्लुक हमारे मिजाज, हमारी तबीयत से है। इब्राहिम के मिजाज में, इब्राहिम की तबीयत में जो वफादारी थी, वही उसके लिए रास्तबाजी ठहरी। क्या बात है। अपने ताल्लुक से मैं यूं कहूंगा कि मुझे ये मालूम है कि जो मेरा बुलाने वाला है वो कौन है। क्या बात है, बड़ी। और उसके सारे वादे मेरे लिए हाँ के साथ हैं। और जो मेरा बुलाने वाला है, जो मेरे से वादे करने वाला है, वो अपने हर वादे को अपने वक्त पर पूरा करने के लिए बेदार रहता है। अच्छा, इसी बात के ऊपर कि वो वक्त पर पूरा करने के, तो मेरा ये नुक्ता था कि 2000 के अंदर खुदा ने आपको बुला तो लिया और आपने चले सफर का आगाज भी कर दिया। तो जब 2000 सन के अंदर जब दूसरे दिन जब आपको ये तजर्बा हुआ और खुदावंद को आपने अपनी जिंदगी दे दी, रात को आप सो गए होंगे, जब आप सुबह उठे तो क्या जीपीसी चर्च के सीनियर पास्टर आप बन चुके थे? क्या हुआ, मतलब ओवरनाइट व्हाट हैपेंड? एक बड़ा एक इंटरेस्टिंग पहलू है और इसका बराह रास्त ताल्लुक आपके प्रोग्राम को जो टाइटल है फजले इलाही, इसके साथ भी है। मुझे आज भी वो दिन याद है कि जिस रोज हम लोगों ने पानी का बपतिस्मा लिया, मेरे साथ 7 लोग थे, तो हम 7 लोगों ने पानी का बपतिस्मा लिया। नेक्स्ट डे में हम लोग चर्च में बैठे, खुदा के जो खुदाम थे उन्होंने हमारे सरों पर हाथ रखे ताकि हम रूहुल कुद्स से मामूर हों। तो नेक्स्ट डे में मैं खुदावंद के ज़ुर दुआ और रोज़ा में था, तो उस दिन मैं पाकरू से मामूर नहीं हुआ। अच्छा जी, दूसरे दिन कुछ लोगों को जो रह गए थे, कुछ लोग बैप्टाइज्ड हो गए, उनके लिए दुआ की गई। मैं फिर दुआ और रोज़ा में झुका, मैं फिर पाकरू से मामूर नहीं हुआ। अब उस दिन जो मेरे मन में जो ख्याल आया वो ये था कि मैं मुसलसल 2 दिनों से दुआ में भी हूँ और फास्टिंग में भी हूँ, तो मैं 2 दिनों से मुसलसल वेट कर रहा हूँ कि खुदा का रूह मुझ में आए, लेकिन मुझ में नहीं आया। लेकिन जो लोग ना तो पूरे तौर से दुआ में ठहर सके और ना फास्टिंग में ठहर सके, वो लोग बैप्टाइज्ड हो गए। अब तीसरे रोज मैंने खुदा से एक जिद क्या की कि मैं दुआ तो करूंगा बट आज मैं फास्टिंग में नहीं ठहरूंगा और आज मैंने रूहुल कुद्स से मामूर होना है। तो बिलीव कीजिए, 3rd डे में जो हमारे रात का वक्त था, जब मेरे लिए कुछ मुकद्दसीन दुआएं कर रहे थे, तो बड़ी कुदरत के साथ खुदा का रूह मुझ पर ठहरा और उस रोज से लेकर आज तक खुदावंद का रूह मुझ में बड़ी कुदरत से काम करता है। और मैं जो बात बताना चाहता हूँ वो ये है कि मैं इस बात की कंडेमिनेशन नहीं करता कि हमें दुआ में नहीं ठहरना चाहिए, मैं ये नहीं कहता कि हमें रोज़े नहीं रखने चाहिए। बताना मैं ये चाहता हूँ कि खुदा का फजल जो है वो हमारी रियाजतों से मशरूत नहीं क्या है। बात है, क्या बात। खुदा का जो फजल है वो हमारी प्रैक्टिसेस से मशरूत नहीं है। खुदा का फजल ये है कि हम कमज़ोर भी क्यों ना हो, वो फिर भी जो उसका जोर है वो हमारे लिए जारी करता है। तो अल्टीमेटली उस वक्त जब मैं जिस तरह आपने कहा कि 2nd डे में आप समझते थे कि खुदा ने जिसने आपको बुला लिया कि आप गॉस्पेल पेंटिकॉस्टल चर्च के एक पास्टर एकदम कुछ हो जाएगा, उसके लिए जो बड़ी बात है वो ये है कि मैं जिस चीज पर बिलीव करता हूँ वो ये है, वो प्रोसेस है। खुदा ने जो मेरे लिए वक्त ठहराया था कि किस वक्त में उसने मुझे किस मुकाम पर खड़ा करना है,
اس کے لیے میں نے آج تک ایک خوبصورت آیت ہے میری لائف میں جس کے میں نے اپنی زندگی کا حصہ بنایا، جسے کہتے ہیں نا اپنے پلے سے باندھ لینا، وہ یہ ہے کہ خداوند کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو، وہ تمہیں وقت آنے پر سرفراز کرے گا۔ کیا بات ہے، بلیو کیجئے بھائی، اس دن سے لے کر آج تک ہر روز میں نے اپنے وقت کا انتظار کیا ہے، ہر روز میں نے خداوند کے قوی ہاتھ کے نیچے رہنے کے لیے خدا سے توفیق مانگی ہے، اور یہ خدا کا فضل ہے۔ اس دن سے لے کر آج تک جس مقام پر جہاں جہاں خدا مجھے لے کر جانا چاہتا رہا اور آئندہ لے کر جانا چاہتا ہے، خداوند کی مرضی میری زندگی میں پوری ہو رہی ہے۔ یہ میں خدا کے لیے شکر گزار ہوں، اور میں بالخصوص جو آج کی دور کی جو جنریشن ہے، میں ان سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ خدا نے آپ کو بلایا ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ خداوند نے آپ کو خدمت دی ہے، تو ایک ایگزامپل میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ وہ ایگزامپل یہ ہے کہ یوسف جب بالکل جوان عمری میں تھا صاحب، تو خدا نے اسے خواب کے دکھایا ہے کہ وہ حکمران ہے، خدا اسے حکمرانی عطا فرما رہا ہے، لیکن جب اگلی صبح جب اٹھتا ہے تو جسے خدا حکمرانی کے خواب دکھا رہا ہے، اسے اپنے بھائیوں کے وسیلہ سے اظہار ثانی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ وہ مصر کے بازاروں میں بک رہا ہے، وہ کنویں میں پھینکا جا رہا ہے، وہ قید و بند کی صحبت سہ رہا ہے، اس کے بعد جا کر پھر جس مقام پر لے جانے کے لیے خدا نے اسے خواب دکھائے، خدا وہاں اسے لے کر جاتا ہے۔ سچ ہے۔ تو خالصتاً میں یہاں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ چاہے میں ہوں یا آپ میں سے کیوں نہ کوئی ہو، خدا نے جو ڈریم یا پلان، جو مقصد آپ کے لیے رکھا ہے، وہ ایک پروسیس کے تھرو آپ کی زندگی میں خدا لے کر آتا ہے۔ اچھا، اور اس میں جب آپ کنویں کی بات کر رہے ہیں، اس کے بکنے کی بات کر رہے ہیں، اٹ مینس اٹ واز ناٹ اے ایزی جرنی، یہ کوئی آسان پروسیس نہیں تھا، یہ دکھوں سے بھرا ہوا پروسیس تھا، تکلیف پینفل تھا، بھائیوں، باقی ساری چیزیں، جب بھائی آپ کے مخالف آ جائے، اور وہ تو اس کے بایولوجیکل سگے بھائی تھے، اور کلام لکھا ہے کہ وہ ایک ہی بلڈ لائن سے تھے، لیکن تو بھی وہ اس کی جان کے دشمن بن بیٹھے تھے، صرف آؤٹ آف جیلسی کہ ہمارا باپ جو ہے نا اس سے زیادہ محبت کرتا ہے، یہ تو سارا کچھ اٹھا کے دے دے گا، ہم ایسے ہی رہ جائیں گے۔ بٹ وہ جو خدا نے اسے دکھا دیا تھا، اس نے اس کو ایسا پکڑ لیا کہ کبھی جانے ہی نہیں دیا۔ اینڈ ہی نیو کہ جو خدا نے دکھایا ہے وہ پورا ہونا ہی ہونا ہے۔ اور جس دن وہ پورا ہوا تو وہ سارے بھائی جو اس کے جان کے دشمن بنے ہوئے تھے، ایون کنویں میں پھینکنے والے بھی وہی تھے، اسے مارنے والے بھی وہی تھے، اظہار ثانی اس پہ ڈھانے والے بھی وہی تھے، کلام میں لکھا کہ وہ سارے اس کے سامنے کھڑے ہوئے، نہ صرف کھڑے ہوئے بلکہ اس کے سامنے جھکے۔ اور مجھے ابھی بھی یوسف کی بات یاد آتی ہے کہ وہ صبح اٹھا اور اپنے بھائیوں کو بتا رہا ہے، میں نے دیکھا ہے کہ جو ستارے میرے سامنے جھکے ہیں۔ اس نے کہا کہ تیرا مطلب یہ ہے کہ ہم جو تجھ سے بڑے ہیں تیرے سامنے جھکیں گے۔ اور جب وہ بھائیوں نے باپ کو بھی بتایا، باپ بھی حیران، باپ بھی غصے میں آ گیا کہ تو اپنے بھائیوں کے بارے میں، میرے بارے میں ایسی بات کر رہا ہے۔ گاڈ از دا گاڈ آف پروسیس۔ یس، خدا اس پروسیس کا خدا ہے، اور یہ پینفل ہوگا، یہ ڈسٹربنگ ہوگا، جلانے والا ہوگا آپ، لیکن آپ آف دا اسکرین مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ خدا آپ کو شکل بخش رہا ہوتا ہے۔ ارنسٹ مل صاحب کا ایک گیت ہے، تو جو چھو جائے اس برتن کو، یہ مٹی کو، یہ مٹی کندن ہو جائے۔ آئی بلیو اٹ کہ خداوند آج بھی جو بلائے ہوئے ہیں، جن کو اس نے بلایا ہے، وہ خالی انہیں بلا کر تخت پر نہیں بٹھا رہا، خدا انہیں بلاتا ہے، انہیں شکل بخشتا ہے اور پھر تخت مہیا کرتا ہے۔ بھائی صاحب، ڈیورنگ دا پروسیس کیا کبھی، مطلب آبویسلی پینفل تو ہے نا یہ پروسیس، تو کبھی ایسا لگا ہو کہ میں تھک گیا ہوں، وہ تھکنے والی صورت کے اندر، یا مطلب اٹس سو پینفل، میں کدھر پھنس گیا ہوں، کیسے آپ نے اپنا آپ مضبوط رکھا، اینڈ ہاؤ واز اٹ ٹو اسٹل اسٹینڈ، کیسے مطلب کھڑے رہے ساری پینفلنس کے بعد بھی؟ وہ ٹوٹکا میں جاننا چاہتا ہوں۔ بڑا آسان ٹوٹکا ہے کہ جو مجھے قوت بخشتا ہے میں اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ کیا بات۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح ابراہیم نے خدا کے وعدوں کو سچ مان لیا، تو بلیو کیجئے میں نے بھی خدا کے وعدوں کو، اس کے فضل کو سچ مان لیا ہے۔ واہ، اس میں کوئی شک نہیں۔ دیکھیں، اظہار ثانی
اپ اینڈ ڈاؤنز، نشیب و فراز، یہ منسٹری ہو یا آپ کی فیملی لائف ہو، یہ اس کا حصہ ہے. سچ ہے. دیکھیے خدا نے ایک شخص کے تعلق سے کہا کہ یہ مجھے میرے دل کے موافق مل گیا. اب خدا کا جو پلان تھا، جو شخص اس کے دل کے موافق اسے ملا ہے، اس کے تعلق سے یہ تھا کہ وہ اسے اسرائیل کی بادشاہت کا تخت عطا فرمائے. لیکن ایسا نہیں ہوا کہ جس روز خداوند نے اس کے لیے یہ بیان جاری کیا کہ یہ شخص مجھے میرے دل کے موافق مل گیا ہے، اگلے ہی روز میں خدا نے اسے بادشاہت کے تخت پر بٹھا دیا. لکھا ہے کہ ایک شخص جس کا نام جاتی جولیت تھا، وہ 40 دن تک مسلسل آ کر بنی اسرائیل کو للکارتا رہا، ان کی تضحیق کرتا رہا تاکہ تم میں سے کوئی ہو جو باہر نکل کر میرا کیا کرے، مقابلہ کر دے. اب خدا جو ہے داؤد کو چونکہ اسرائیل کی بادشاہت کا تخت دینا چاہتا ہے، لیکن داؤد کی جو پرسنالٹی ہے وہ دور حاضرہ کا جو حاکم ہے، جو بادشاہ ہے، یعنی ساؤل، جب داؤد ساؤل کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو ساؤل کہتا ہے کہ تو اس قابل نہیں ہے کہ اس کا کیا کرے، مقابلہ کرے. اب داؤد کی جو پرسنالٹی یا داؤد کی جو شخصیت ہے وہ بادشاہ کی نظر میں اور اس شہر والوں کی نظر میں ایک عام سے شخص کی سی پرسنالٹی ہے، لیکن خدا ایک عام سے شخص کو اسرائیل کی بادشاہت کا تخت اسے دینا چاہتا ہے. اس کے لیے خدا کرتا کیا ہے؟ خدا ایک میدان جنگ سجاتا ہے اور وہیں سے خدا پکڑ کے جاتی جولیت کو میدان جنگ میں لے آتا ہے. اب اس جاتی جولیت کو جب خدا میدان جنگ میں لاتا ہے تو جب داؤد اس پر فتح پاتا ہے تو وہی لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ تو اس قابل نہیں کہ اس کا مقابلہ کرے، وہیں سے آوازیں آنا شروع ہوتی ہیں کہ ساؤل نے تو ہزاروں کو مارا اور داؤد نے لاکھوں کو مارا. الٹیمیٹلی خدا جس تخت پر ہمیں بٹھانا چاہتا ہے، خدا ہمیں جنگ کے میدانوں میں سے نکال کر گزار کر لاتا ہے، اور جس تخت پر خدا ہمیں بٹھانا چاہتا ہے، یہ جنگ کے میدان اس لیے آتے ہیں تاکہ خدا ہمارے تخت کی بنیادوں کو مضبوط کرے. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ زندگی میں، خدمت میں، منسٹری میں ہر روز روزانہ کی بنیاد پر پرابلمز، لیک آف ریسورسز، مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن یاد رکھیے جس طرح مقدس کلام کا فرمان ہے کہ اس کا فضل ہی میرے لیے کافی ہے. اس کے فضل کی بدولت جیتے ہیں اور آئندہ کی جو چیزیں ہیں ان کے لیے انتظار میں ہیں. کیا بات ہے، بڑی خوبصورت بات ہے. بس اب پروگرام کے ہم اختتام کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں. میں ضرور آج کیا کوئی خاص مشورہ یا خاص بات بالخصوص ان دو موضوعات کے اوپر، خداوند کی تابعداری کرنا، اندیکھے خدا، اور کئی دفعہ منزل اندیکھی ہے، رستے اندیکھے ہیں، لیکن بس چل پڑنا ہے. اس تعلق سے کیا آج خاص بات ہمارے ناظرین کے لیے اور ہم ساروں کے لیے آپ سکھانے کی روح سے بتا سکتے ہیں؟ اوبیڈینس اینڈ دا پروسیس، کیونکہ یہ دونوں پیرالل ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. کیا کریں ہم کہ اس منزل تک پہنچے جو خداوند ہمیں دیتا ہے؟ دیکھیے جی، ہمارے پاس خداوند مسیح کی ذات سے بڑھ کر کوئی بڑی اگزامپل نہیں ہے. لکھا ہے کہ اس نے موت، بلکہ صلیبی موت کو گوارا کیا. اس نے کہا اے باپ، ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، تو بھی میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. اور لکھا ہے کہ اس نے صلیبی موت کو قبول کیا. اور پھر جو اگلی آیت ہے وہ یہاں لکھا ہے، اسی واسطے خدا نے بھی اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ اس نام کے آگے ہر ایک گھٹنا جھکے، چاہے وہ آسمانیوں کو ہو، چاہے وہ زمینیوں کا، یا چاہے زمین کے نیچے والوں کا. میں بالخصوص اپنے دیکھنے اور سننے والوں سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا، بالخصوص جو نوجوان ہیں، جو ینگسٹرز ہیں، جو منسٹری میں ہیں، جو بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں. آج بہت سارے لوگ ہیں جو شارٹ کٹس ڈھونڈتے ہیں، خدمت میں، منسٹری میں شارٹ کٹس کی طرف بھاگنا چاہتے ہیں. خدا پروسیس کا خدا ہے. خداوند خدا جو ہے وہ ترتیب کا خدا ہے. خدا شارٹ کٹس کے ذریعہ سے کبھی بھی کسی کو بلیس نہیں کرتا، چاہے وہ خداوند مسیح کی صورت ہو، چاہے وہ انبیاء کرام ہوں، چاہے وہ رسول ہی کیوں نہ ہوں، یا چاہے آج کے دور میں ہم ہی کیوں نہ ہوں. خدا ایک پروسیس میں سے نکال کر، خداوند کے ہاں ایک اپنا اصول ہے کہ خدا جب تک اس وقت کو پورا کر نہیں دیتا تب تک خدا ہمیں ہماری منزل تک نہیں پہنچاتا.
میں یہاں پر جو خاص بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، اپنے وقت کا انتظار کیجیے۔ بہت سارے لوگ جو وقت سے پہلے پانا چاہتے ہیں وہ منظر سے غائب ہو جاتے ہیں، وہ چاہے علیشہ کا خادم ہو، وہ چاہے مسیح کا خادم کیوں نہ ہو، یہودا اسکریوتی۔ جو لوگ وقت سے پہلے چیزوں کو پانا چاہتے ہیں وہ وقت سے پہلے منظر ناموں سے غائب ہو جاتے ہیں، لیکن جو لوگ اپنے وقت کا انتظار کرتے ہیں پھر وقت انہیں سرفرازی بخشتا ہے۔ آپ کے لیے اور بالخصوص ان تمام بیٹے بیٹیوں کے لیے جو میری گزارش ہے وہ یہ ہے، اپنے وقت کا انتظار کیجئے، خداوند کے قوی ہاتھ کے نیچے رہیے، وقت آنے پر وہ آپ کو سرفراز کرے گا، کیونکہ خداوند کے حضور جو کامیابی ہے یا پھلدار ہونے کے لیے جو ایک بنیادی کلیہ ہے وہ یہ ہے کہ خدا اس ہی کو پھلدار بناتا ہے جو اس کے حضور وفادار رہتا ہے۔ آپ کے پھلدار ہونا آپ کی وفاداری سے مشروط ہے۔ آپ وفادار ہیں، آپ وفاداری کا بیج بوئیں گے تو یاد رکھیے کامیابی اور سرفرازی کی فصل کاٹنے سے دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی۔ پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ۔ بڑی خوبصورت باتیں پاسٹر خرم بٹی صاحب نے ہمیں بتائی ہیں، خدا کے کلام میں سے سکھائی ہیں، اور میرا یہ ایمان ہے کہ یہ ساری باتیں آپ کے لیے برکت اور رویدگی کا سبب آج کے دن ٹھہری ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، یہ ایک سچ بات ہے، یہ تجربہ میرا ہے خداوند میں رہ کر، یہ تجربہ ہر اس شخص کا ہے جس نے یسوع مسیح کا ہاتھ تھاما ہے اور وہ اپنی زندگی کو اسی کی راہوں پر لے کر گامزن ہے۔ زندگی کے اندر نشیب و فراز آنا، اونچائیاں نچائیاں، مشکلیں، پریشانیاں، آنسو، ہنسیاں، غم، شادمانی، اٹس آل دا پارٹ آف دا لائف۔ لیکن ان سارے حالات میں جب آپ اپنے ہاتھ مسیح کے ہاتھوں میں دیے رکھتے ہیں، یاد رکھیں ہماری منزل وہی ہے، منزل تک پہنچانے والا بھی وہی ہے، منزل وہ ہے اور منزل تک پہنچانے والا بھی وہ ہے۔ میں نے پچھلے دنوں ایک ویڈیو اپنے فیس بک اکاؤنٹ پر پوسٹ کی، میں بیٹھا ہوا تھا اور خدا نے میرے دل میں یہ خیال ڈالا، میں اس کی صرف ٹائٹل آپ کے گوش گزار کر رہا ہوں اور چاہتا ہوں اسے اپنے دل میں بٹھا لیں۔ آپ کی منزل ناکامی اور رسوائی نہیں ہے، آپ کی منزل خدا کا جلال ہے۔ So just wait and rest upon the Lord۔ خدا کے ہاتھ کے نیچے ثابت قدمی کے ساتھ اور مضبوطی کے ساتھ ٹھہرے رہیں، وہ وقت پر آپ کو سرفراز کر دے گا۔ میں نے بارہا ٹیلی ویژن پروگرامز کے اندر اس بات کو کہا اور آج ایک دفعہ پھر سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ کلام میں کہیں نہیں لکھا کہ آگ پر سے چلنا نہیں پڑے گا یا ندیوں کو عبور نہیں کرنا پڑے گا، لکھا ہے کہ جب تو ندیوں کو عبور کرے گا خوف نہ کھانا کیونکہ ندیاں تجھے ڈبا نہیں پائیں گی۔ لکھا ہے تو آگ پر چلے گا لیکن شعلہ تجھے نہ جلائے گا، میں خداوند تیرا خدا تیرے ساتھ رہوں گا۔ یہ تسلی اطمینان جو ابراہم میں تھا، جو حضرت یوسف میں تھا، جو داؤد نبی کے اندر تھا، یہی اطمینان، تسلی اور ایمان ہمارے اندر بھی ہے کہ ہمارا خدا جو ان کے لیے قادر تھا وہ ہمارے لیے بھی قادر ہے۔ آج کا پروگرام میں یہ دعا کرتا ہوں کہ آپ کے گھٹنوں میں، ہڈیوں میں، آپ کے بند اور گدے میں ٹھہر جائے اور یہ کلام آپ کو ہر روز تازگی اور تقویت بخشے کہ خداوند آپ کے لیے ان بڑے عمیق اور جلالی کاموں کو کرنا چاہتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے فیڈ بیک اسکرین پر دیے ہوئے نمبر پر ضرور ہمیں بھیجیں۔ وی لو ٹو ہیئر فرام یو۔ ہمیں پسند ہے، ہمیں اچھا لگتا ہے جب آپ ہمیں بتاتے ہیں کہ کس طرح سے یہ سارے پروگرامز آپ کی برکت کا سبب ٹھہرے ہوئے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، میں پھر سے آپ سے ملوں گا پروگرام فضل الہی میں خدا کے خدام کے ساتھ، ان ساری کلام کی عمیق باتوں کے ساتھ۔ ٹل دین، گاڈ بلیس یو اینڈ گاڈ بلیس پاکستان۔